बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, गुज़श्ता रात अडयाला जेल से इमरान खान का पैगाम आया कि आखिरी मरतबा है कि जलसा कैंसिल किया जा रहा है। अब जलसा 8 सितंबर को होगा, तो 8 सितंबर को भी ये जलसा होगा या नहीं, कि अभी भी इसमें कोई इफ्स एंड बट्स मौजूद है? देखिए 8 सितंबर में तो अभी टाइम है और हम्म। असल सवाल ये नहीं है कि 8 सितंबर को जलसा होता है या नहीं। असल सवाल ये है कि 8 सितंबर का जलसा वो अचीव कर सकता है जो 22 अगस्त का जलसा कर सकता था। असल सवाल तो ये है ना कि 22 अगस्त को अगर जलसा हो जाता तरनोल में तो वहां पर क्या ऐसी आफत टूटनी थी कि जिसके लिए हुकूमत हुकूमत नहीं, हम्म। हुकूमत तो जो है आपको पता है कि कितनी बेबस है। हम्म। और इमरान खान का देखिए मौक़िफ़ कितना दुरुस्त साबित हुआ, इसके ऊपर भी ज़रा इस वीडियो में बात करेंगे। कि एक बहुत बड़ी जो है वो एक चार्जशीट लगाई जाती थी जी। कि देखें ये सियासतदानों से बातें नहीं करते, बात करें, बातचीत करें, हमारे साथ डायलॉग करें। इमरान खान जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं, देखें ना वो फ़ौज की छतरी ढूँढ रहे हैं, वगैरह-वगैरह। इसके ऊपर भी बड़ी इम्पोर्टेंट जो है वो चीज़ें कुछ सामने आई हैं। और पीटीआई के रैंक्स में अंदर क्या चल रहा है उसके ऊपर भी मैं आपके सामने कुछ कुछ चीज़ें रखूँगा, क्योंकि ये एक वाक़या है सही। इस जलसे के मुलतवी, मौख़र या मनसूख होने का, जिसने सारा मंज़रनामा गड़बड़ कर दिया। हम्म। बहुत सारे नए सवाल सवाल आ गए हैं। हुकूमत के लोग जो हैं उनके ऊपर एक अजीब-ओ-गरीब किस्म की कँपकपी है। बहुत सारे लोग अब इनके ड्राइंग रूम्स में बातें चल रही हैं, गपशप चल रही है कि ये अडयाला जेल कैसे खुल गई थी? ये हम्म। रात को किसने राब्ता कर लिया था? अब तो आके कुछ खुद को इन्फॉर्म्ड साबित करने की कोशिश कर रहे हैं ना, तर्जुमानों की मुलाकात कर ली, तर्जुमानों ने बैठ के अच्छा इसके ऊपर ये कह देंगे, इसके ऊपर ये कह देंगे। हुकूमतें ऐसे ही करती हैं। जब बिल्कुल। फैसला हो जाता है टॉप पे उनको समझ नहीं आ रही होती, फौरी तौर के ऊपर ये लोग अवेलेबल ही नहीं थे। हम्म। पहले 24 घंटों में हुकूमत में कोई शख्स ऐसा नहीं था कि जिसके पास बताने के लिए 2 जुमले मौजूद हों कि ये सारा राब्ता हो कहाँ से रहा था और कौन कर रहा था। और क्यों करवाया गया था? आखिर कोई वजह भी तो होगी ना, हम्म। किस सोच के देखें बड़े बड़ों के पर्दे चाक हुए। हम्म। और वो जो 21 और 22 अगस्त की रात की हंगामा खेजी है हम्म। वो मामूली नहीं है। और ये पुरअसरार डेवलपमेंट्स आने वाले दिनों में आपको पता है कि जब वक्त गुजरता है कुछ वक्त के बाद मुख्तलिफ चीज़ें सामने आती हैं, इस पे मजीद जुजियात भी सामने आएंगी। कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल बैरिस्टर अकील मलिक जो है वो आपको पता है कि हुकूमत के तर्जुमान है। अब उनका एक बयान है मेरे सामने, वो मैं आपको बयान बताता हूँ, यहाँ से शुरू करते हैं। बलोच मोहब्बत वाले। हाँ, वो कहते हैं कि देखा जाए तो पीटीआई इंतशार पसंद जमात है। पीटीआई का तमाम तर हौसला मिसमार हो चुका है। पीटीआई के जो लोग अहमियत रखते हैं उनसे बात की गई। अली अमीन गंडापुर को बताया गया कि हालात खराब हैं, मलबा आप पर गिरेगा। अली अमीन को सब कुछ बताया गया। फिर एक जिम्मेदार आदमी आजम सवाती से राब्ता किया। रात को बानी पीटीआई का अली अमीन गंडापुर से राब्ता हो चुका था। बानी पीटीआई की ख्वाहिश पर उन अफराद से मुलाकात कराई गई जिनका उन्होंने कहा बानी पीटीआई के पास बात मानने के अलावा कोई चारा नहीं था। कौमी इशू हो तो रियासत ऑर्डर दे सकती है। बात मानने के अलावा चारा कोई नहीं था। चारा कोई नहीं था। जरूरत आपकी और चारा इमरान खान के पास कोई नहीं था। क्या हुकूमत के पास बात करने के अलावा कोई चारा था? नहीं। देखिए एक चीज जो जो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट एस्टेब्लिश हुई है इसमें कि हुकूमत का काम, आपको पता है कि पाकिस्तान की जो सिविल सर्विस है इसमें मुकाबले का इम्तिहान जो लोग देते हैं, सीएसएस। सीएसएस के पेपर्स देते हैं। कभी जाकर ना देखिएगा कि वो एक प्रायोरिटी आपने फॉर्म फिलअप करना होता है, आपने बताना होता है कि अगर आपका मेरिट बन जाता है तो आप कौन सा महकमा ज्वाइन करना चाहेंगे। सही। और मैं आपको तकरीबन 99% एतमाद के साथ ये बता रहा हूँ, क्योंकि आप इंटरेक्ट भी करते हैं लोगों से, मिलते जुलते हैं, आपको पता चल जाता है। ज्यादातर लोग जो है ना, ये 99% लोग जो हैं ये लिखते हैं कि हम डीएमजी ग्रुप, पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान या फिर फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान, ये हमारी प्रायोरिटी है। सही। कोई बहुत और होगा वो कह देगा इनलैंड रेवेन्यू, कस्टम्स, कोई कह देगा ऑफिस मैनेजमेंट ग्रुप। ये मैं आपको बता सकता हूँ, कोई नहीं लिख के देगा कि मुझे जो है ना वो पोस्टल सर्विसेज में जाना है, मुझे महकमा जंगलात में जाना है, मुझे फॉर एग्जांपल
یعنی کہ وہ آپ کو جو سروسز جن کو آپ کہتے ہیں کہ آپ نے جوائن کرنا ہے اس میں آپ ظاہر ہے کہ ڈی ایم جی پرائرٹی پر، ڈی ایم جی پرائرٹی پہ ہوتا ہے، پولیس سروس ہوتی ہے، فورن سروس، یہ مین سروسز ہیں جن کو بڑا آئیڈیلائز کیا جاتا ہے. تو پوسٹ مین جاب کوئی نہیں پسند کرتا، ڈاکیا. حکومت اس تمام ایپیسوڈ میں ایک ڈاکیا بن کے سامنے آئی ہے، جس نے کوئی ڈیسیجن خود نہیں لینا، ڈیسیجن لینا ہے کسی اور نے، اور ان کا کام صرف اور صرف یہ ہے کہ اس کو پہنچا دیں، کر دیں. میرے خیال میں تو صرف انہوں نے یہ بتایا کہ یہ پیغام وہاں پہنچا ہے. نہیں، اس کو سمجھ لینا ذرا پہلے کہ حکومت جو ہے اس کو یعنی کہ بچہ جمہورا گھوم جا گھوم گیا، جھوم جا جھوم گیا، یہ والا کام ہے. کیا شہباز شریف آن اوتھ یہ بات بتا سکتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہے کہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی ہونی ہے، فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی، یہ اس پریس ریلیز کے آنے سے پہلے ان کو پتا تھا یا ان سے مشاورت ہوئی تھی یا یہ فیصلہ انہوں نے کیا تھا؟ ممکن نہیں. کیا شہباز شریف یا ان کے جو لوگ ہیں وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب سابق چیئرمین تحریک انصاف اڈیالہ جیل میں موجود تھے، جلسہ روکنا ہے، ہونے دینا ہے، اگر نہیں ہونے دینا تو این او سی جاری ہونا ہے یا کینسل ہو جانا ہے، یا پھر اڈیالہ جیل میں جا کر کسی نے ملاقات کرنی ہے، رات کے وقت دروازہ کھلنا ہے، الگ صبح کوئی ملاقات ہونی ہے، کوئی ٹیلی فون کا ایکسیس ہونا ہے، یہ سارا کچھ ہونا ہے. اس میں حکومت کا کوئی کردار تھا؟ بالکل بھی نہیں. حکومت کے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے. یعنی کہ یہ جو سوال تھا کہ ان سے بات کریں، تو ان سے بات آج تو یہ ثابت ہو گیا کہ ان سے بات کیسے، یعنی کہ اگر تو یہ ڈیسیجن میکرز ہیں، اگر تو یہ فیصلے کرتے ہیں، محسن نقوی اپیئرز ٹو بی مور پاورفل. بالکل ایسے ہی باقی تمام گورنمنٹ سے محسن نقوی یعنی جو ابھی تک کی ناٹ 100% اوتھینٹک، لیکن وہ خبر جو زیادہ سے زیادہ سورسز نے، انفارمڈ سورسز نے شیئر کیا، وہ یہ کیا کہ محسن نقوی صاحب کا رابطہ ہوا تھا علی امین گنڈا پور. بالکل ایسے ہی. اور پھر یہ ساری ایپیسوڈ ہوئی تھی، کوئی ٹیلی فونک کنورسیشن بھی ہوئی تھی، اور اس دوران تو مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر حوصلہ مسمار پی ٹی آئی کا ہوا ہے اور پلے پی ٹی آئی کے کچھ نہیں ہے، تو پھر رابطہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو آپ خود دیکھیں کہ پچھلے 2 سال میں ان کا بیانیہ کیا 9 مئی کے بعد، 9 مئی یہ کہہ رہے ہیں دوسرا 9 مئی ہونا تھا. ہاں، اب عمران خان نے جو کہا ہے، عمران خان کا یہی موقف ہے نا کہ وہ دوبارہ 9 مئی ہو سکتا تھا، یہ سب کچھ یہ پی ٹی آئی کے گروپس میں اندر بھی لوگوں نے کیا اور بڑی لان تان ہوئی ہے، اندر گالم گلوچ ہوئی ہے، بہت صورتحال پی ٹی آئی کے اندر بھی داخلی تمام صورتحال پہ ایک داخلی جنگ ہے جو پی ٹی آئی میں اس وقت چھڑی ہوئی ہے. پنجاب موبلائز نہیں ہوتا، خیبر پختونخوا کے لوگ یہ تنقید کرتے تھے، کچھ لیڈرز نے کہا کہ ہم نے پنجاب موبلائز کر دیا، لوگ اسلام آباد کی طرف روانہ ہو چکے تھے، ڈیروں کے پر راتوں کو ٹھہرایا گیا تھا، 1,70,000 کا 60,000 کا ڈیزل لگتا ہے. ماں بہن کی گالیاں دی گئی ہیں بھائی اس بات پہ. میں آپ کو بڑی اوتھینٹک انفارمیشن اس پہ شیئر کر رہا ہوں کہ 3 بڑے لیڈرز کو جو خیبر پختونخوا سے تعلق رکھتے ہیں ان کو باقاعدہ نام لے کر گالیاں دی گئی ہیں آمنے سامنے. یہ نہیں کہ ٹیکسٹ میسج کے ذریعے یا دل میں، واٹس ایپ گروپ میں نہیں ہوا، دل میں نہیں، یہ وہ جو ہے جو دو بدو ہوئی ہے. صحیح، یہ سب کچھ ہوا ہے بہت اندر. اچھا دیکھیں، اب اس ساری صورتحال میں 22 اگست کا جلسہ، 22 اگست کو دیکھیں کیا صورتحال تھی. حکومت تو اب کہانیاں کچھ اور سنا رہی ہے نا. 22 اگست کو صورتحال یہ تھی، ایسا ظاہر ہے کہ پنجاب میں روکنا کوئی اتنا بڑا مسئلہ تو نہیں تھا نا. آپ نے موٹر وے بند کرنی ہے، حق لڑی خان موٹر وے بند کر دی تھی، کچھ دیر کے لیے بند ہوئی بھی تھی. آپ نے ملتان میاں والی جو ایم روڈ ہے یا ملتان میاں والی مظفر گڑھ روڈ ہے یا ملتان میاں والی روڈ ہے، اس سے زیادہ آسان ہے اسلام آباد میں اس کو آپ ہوتے ہیں وہاں سے بند کر دیں. نہیں، وہاں پہ تو پھر لڑائی ہو جاتی نا. آپ نے جہاں جہاں سے لوگ نکل رہے ہیں وہاں پر آپ نے روکنا تھا نا. لیکن انہوں نے بڑا اسمارٹلی لوگوں کو راتوں میں کہیں دور ڈیرے کے اوپر پہنچا دیا، ان کے کھانے کے بندوبست کر دیے، گاڑیوں میں بٹھا کے ان کو روانہ کر دیا، کوئی ادھر سے ادھر سے راستوں سے، گاؤں دیہاتوں سے، درمیان والے رستوں سے، مین رستے استعمال کیے بغیر بندہ اچھا خاصا پہنچ جاتا. اصل معاملہ یہ ہے کہ تمام کی تمام پولیس، لا انفورسمنٹ وہ مصروف تھی کدھر؟ اسلام آباد آ رہی تھی مذہبی جماعتیں،
मुबारक सानी केस की वजह से। सही। दूसरा, बांग्लादेश की क्रिकेट टीम यहाँ पर मौजूद है, क्रिकेट मैच चल रहा है और उसके लिए आपको फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंश्योर करनी है, बिल्कुल सही। तो आपने अपने बेस्ट लोग लगा दिए इन 2 जगहों पर। अब आपके पास तरनौल पे इतना भारी नफरी और बंदे मौजूद नहीं है। अब जब बंदे मौजूद नहीं होंगे, सिक्योरिटी कम होगी, रास्तों में उतनी रुकावट नहीं होगी, तो लोग जो हैं वो फिर आपको पता है कि शोल देखने भी पहुंच जाते हैं। यहाँ तो रोड के ऊपर रोड साइड पे एक्सीडेंट हो जाए तो 50 बंदा जमा हुआ होता है। 5000 गाड़ी खड़ी हो जाती है हम्म, भाई। कहीं आए ना जरा इस्लामाबाद हाईवे पे, हम्म, बंदा इकट्ठा हो जाता है। अब वो बंदा अगर आ जाता, आप ये सोचें कि स्टेज से और फिर पता चलता है कि जनाब फलां जगह के ऊपर जीटी रोड के ऊपर आने वाले काफिले को रोकने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया हम्म, या आंसू गैस फायर कर दिया और कहीं कुछ लोग जख्मी हो गए हैं, खुदा न खास्ता, कोई ऐसी सी खबर आपको मोटरवे की आ जाती, कोई ऐसी सी खबर आपको होक्स ही क्रिएट हो जाता चाहे, और यहाँ पर केपी से इस्लामाबाद रावलपिंडी के रहने वाले और दीगर लोग पहुंच जाते। आप मुझे एक बात बताएं कि उस स्टेज पे खड़े होकर कोई बंदा नारा लगा देता। देखें, तरनौल के मकाम से अंकल गूगल को आप सर्च करें और उस पर जाके लिखें तरनौल टू सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान डिस्टेंस, वो आपको बताएगा 27.5 किलोमीटर। सही। फिर आप उस पर लिखें तरनौल टू डी चौक डिस्टेंस, वो आपको बताएगा 27.1 किलोमीटर, 400 मीटर का फासला है ना। लेकिन फिर आप एक और लफ्ज लिखें, वहां लिखें अडियाला जेल, मैप भी आता है। तरनौल टू अडियाला जेल इज 30.6 किलोमीटर, 30.5 किलोमीटर। अगर स्टेज से वहां पर ऐसी सूरत हाल में वो 1,00,000, 1,15,00,000, 1,50,000 बंदा इकट्ठा हो गया और उसमें स्टेज से नारा लग जाता है चलो चलो अडियाला चलो, सही, और अभी चलो, तो वहां से आपको पता है कि अडियाला का रास्ता जितना मैंने आपको बताया है, और वो रास्ता गुजरता कहाँ से? माल रोड से जी, टेंट से जी, उन्हीं मकामात से जहां पर 9 कुछ मई। भी 9 मई का वो भी मौजूद है। उसी रास्ते से अगर ये अडियाला की तरफ मार्च शुरू कर देते, और मसला पॉलिटिकल वर्कर से नहीं है सिर्फ, या पॉलिटिकल लीडरशिप से, वो तो आपको पता चल गया ना उनके आपस की कितनी वो है, कौन कितना पार्टी में जो है उसके क्या किरदार है। असल मामला ये है कि इस वक्त जो लोग हैं उनके हालात, किसी रेडी वाले के, किसी दुकानदार के, लोगों के, स्टूडेंट्स के, सारों के जज्बात एक अजीब ज़ाहिर है कि माहौल बना हुआ, और अगर सिक्योरिटी मौजूद ना हो, पुलिस और लॉ इन्फोर्समेंट की नफरी वहाँ पर मौजूद नहीं है, वो सारी फैज़ाबाद पर तैनात है, कमेटी चौक पर मौजूद है, वो जनाब चांदनी चौक पर, रहमानाबाद पर, 6th रोड पर, डबल रोड पर, आईजे प्रिंसिपल रोड पर, फिर उसके बाद जो 2 उन्होंने रूट्स बनाए हुए हैं उन रूट्स के ऊपर सारे के सारे लगे हुए हैं, फिर बाकियों को रोकने के लिए लगे हुए हैं। तो यहाँ पर तो फिर आपको पता है कि डायरेक्ट फिर मिलिट्री पुलिस फौज, उनको उस सारी की सिक्योरिटी देखनी पड़ती है, और उसमें कोई भी अनटोवर्ड इंसिडेंट मजीद जो है वो हो सकता था। बिल्कुल ऐसे। तो ये तो अब आपको एक बड़ी फेस सेविंग चाहिए थी। लेकिन इन अदर वर्ड्स, इसी को अगर ऑन द फ्लिप साइड अगर देखा जाए तो ये भी है कि असल में तो हुकूमत ने दरख्वास्त की थी पीटीआई से, या गेम की थी, बताया कुछ भी था, लेकिन अर्जी ये डाली थी कि आज हम आपको रोकने और आपका फेंटा लगाने के लिए जलसागाह तक पहुंचने से पहले हमारे पास मतलूबा तादाद नफरी की मैसर नहीं है, आप बराए मेहरबानी किसी और दिन आए ताकि हम आपको उस दिन जलसागाह पहुंचने से रोक सकें। तो पीटीआई ने लूज भी बहुत किया इस पे। लोगों का, वर्कर्स का सेंटीमेंट आप जाके देखें सोशल मीडिया पे, आप जाके देखें कि वो किस तरीके से इस जो पीटीआई की जेल से बाहर मौजूद हर वो बंदा जो है उसके साथ क्या हुआ है। लेकिन इस सारे मामले में हुकूमत का डाउन साइड आपको पता चली है कि कितनी बेवकत है, कितनी बेतौकीर है। इनको पता ही नहीं था कि ये कैसे हो गया, ये खुद हैरान थे। इनको टॉक शोज में लोग बुला रहे थे, ये कह रहे थे कि हमें असल में इसका पता नहीं है कि क्या हुआ, और आके आप देखें कंफ्यूजिंग किस्म की स्टेटमेंट्स हैं। ये बैरिस्टर अकील मलिक का जो गुफ्तगू है कि पीटीआई के जो लोग अहमियत रखते हैं उनसे बात की गई, किन्होंने बात की? क्या आपने बात की? क्या राना सनाउल्लाह ने बात की? या उन्होंने बात की कि
PTI میں اہمیت رکھنے والوں سے انہوں نے بات اس کی. جماعت کا ایک جھنڈا آپ سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے، باہر نکل ہے تو 100 بندہ اس کے پیچھے دوڑ پڑتا ہے کہ اس کو کہیں غائب کرے. تو یہ اصل میں تو دیکھیں نا کہ کیا اہمیت جو ہے وہ PTI کے جو لوگ اہمیت رکھتے ہیں ان سے بات کی گئی. تو کنہوں نے بات کی؟ جنہوں نے بات کی وہ بھی اہمیت رکھتے ہوں گے. تو اگر آپ نے بات نہیں کی تو آپ یہ سوچ لیں کہ آپ اہم نہیں ہیں. حکومت کا ہر وہ شخص جو اس سارے معاملے میں انوالو نہیں تھا، دیٹ مینس کہ وہ اتنا اہم نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا کہ اپنا ذمہ دار آدمی سے رابطہ ہوا. تو ایک تو یہ کہ وہ ظاہر ہے کہ اس سارے معاملے پر ابھی کچھ چیزیں اندر چلی ہیں پارٹی میں، PTI کے اندر بھی کور کمیٹی میں بھی کچھ جھگڑے کی اطلاعات ہیں. علیمہ خان اور علی امین گنڈا پور، ان کے درمیان بھی گنڈا پور نے کہا کہ میں یہ ہمارے خلاف کر دیا انہوں نے باہر آ کے جیل سے پیغام دیا ہے کہ عمران خان غصے میں تھے اور یہ ہوا ہے. غصے میں تو تھے عمران خان، لیکن عمران خان نے اس ڈیسیجن کو اون کیا، کروایا بے شک گھوم گھام کے کچھ اور وہ کر کے کروایا گیا ہو ڈیسیجن، لیکن کیا تو عمران خان نے الٹیمیٹلی ڈیسیجن اس کی. لیکن جو باہر میسیجنگ ہوئی ہے جس طریقے سے ہوئی ہے، فار ایگزامپل آپ کو میں سنوا دیتا ہوں کہ جو اعظم سواتی صاحب ہیں، اعظم سواتی صاحب نے اس کی جو توجیہ پیش کی ہے یا بتایا کہ ان کا انتخاب کیوں کیا گیا، کیسے کیا گیا اس سارے معاملے پر، تو وہ یہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ پیغام کیوں دیا. مجھے پہلے خان صاحب نے جب میری ملاقات وہاں پہ ہوئی 7:15 بجے صبح، جب میں نے اصرار کیا کہ خان صاحب مجھ سے اللہ تعالیٰ عزت دینے والا ہے، لیکن آپ کے نام سے جو قربانی میں نے اس آزادی کے لیے دی، مجھ سے محبت کرتے ہیں خان صاحب، اور اگر یہ میں بات کروں گا، میں نے کہا کہ میرے پاس جو ہے آپ کے مقرر کردہ نامینیٹڈ جو ہے چیئرمین اس کو کہیں. تو خان صاحب نے کہا تمہاری قربانیوں کی وجہ سے میرا یوتھ صرف تم پہ یقین کرے گا، اس لیے تم نے یہ بات کر دی. میں نے حالانکہ یہاں پہ کہا کہ مجھ پہ تو گیگ آرڈرز ہیں، کوئی ٹی وی نہیں بتایا. مجھ سے کہا کچھ بھی ہو، میرا پیغام تم نے دینا ہے. میں یہاں سے شروع کرتا ہوں. جب دوسرا سوال میں نے ان کو کیا، میں نے کہا خان صاحب کہنا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ تم نے جو سچ ہے. اب یہ اعظم سواتی صاحب نے بتایا، ساتھ میں مشال یوسف زئی ہیں، ان کو پارٹی سے نکالنے کے حوالے سے ان سے وزارت واٹس ایپ گروپ سے نکال دیا، استعفیٰ مانگ لیا، استعفیٰ مانگ لیا. یہ ساری ڈیولپمنٹ چل رہی ہے. تو PTI کے اندر بھی وہ ہے، اور بہت سارے لوگوں کا PTI کے اندر یہ موقف بھی ہے کہ اب ہم جب لوگوں کو نکالنے کی کوشش کریں گے، جو مومنٹم بن گیا تھا 22 اگست کے جلسے کا، وہ مومنٹم بنانا بہت مشکل ہو جائے گا. اور پنجاب سے ان ایریاز سے اب اس کے لیے دوبارہ سے ان کو ایفرٹ کرنی پڑے گی، اور اس کے جو اخراجات ہیں وہ اخراجات کے حوالے سے اور بھی ورکر کو کنونس بار بار کرنا. یہ ظاہر ہے کہ ایک چیز ہے جس پہ PTI نے بھی لوز کیا. حکومت تو ہر ایپیسوڈ میں اگر آپ یہ کو پتہ ہے جلسہ کہ لوز ہو ہی جاتا کرتی ہے. تو پھر کیا ہوتا؟ جلسہ ہو جاتا تو آپ کے سامنے کہ اگر وہ جلسہ میں نے بتایا کہ اگر وہاں پر کچھ ایسی وہ مت بریک ہو جانی تھی، مت بھی بریک ہونی تھی. دوسرا پھر اس کے بعد اگلا پلان تو لاہور کا تھا، اور لاہور بھی انہوں نے کس راستے سے داخل ہونا تھا اور کہاں سے آنا تھا اور کتنے لوگ لے کے آنا تھا، اس کی جزیات کا پلان بھی تھا کہ دھرنا دیا جائے گا. اور یہاں پر بھی اگر کوئی گڑبڑ ہو جاتی تو ایک آئیڈیا تو یہ تھا کہ ڈی چوک جا کے دھرنا دینا ہے. لیکن وہ جو دوسرا آئیڈیا میں نے آپ کو بتایا وہ زیادہ خطرناک تھا. یہ بھی کچھ سوچنے والوں نے سوچا ہوگا نا کہ اب یہ تو کچھ جلسوں میں بیٹھ کے کہہ چکے ہیں کہ ہم آئیں گے خیبر پختونخوا سے، پنجاب سے لوگ آئیں گے اور پھر جیل اڈیالہ جیل کی طرف جائیں گے اور عمران خان کو پھر لے کے جائیں گے. وہ سچویشن ظاہر ہے کہ پھر کبھی بھی کسی کے بھی کنٹرول میں نہیں رہتی جب موب آ جاتا ہے. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.